सरफराज टीवी देखने वाले तमाम दोस्तों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सैर करने जा रहे हैं जनूबी एशिया में वाक़या मुल्क श्रीलंका की। इस वीडियो के तवज्जो से हम आपको बताएंगे कि श्रीलंका को इंडिया का आंसू क्यों कहा जाता है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का पाँव मुबारक श्रीलंका में कहाँ वाक़या है। श्रीलंका में पाए जाने वाले दुनिया के सबसे पुराने दरख्त का क्या नाम है। मज़ीद ये कि इस वीडियो में हम आपको श्रीलंका की तारीख़, जोग्राफिया और दिलचस्प हक़ाइक़ के बारे में बताएंगे। मोहतरम दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे इल्तमास है कि हमारा यूट्यूब चैनल सरफराज टीवी ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल के आइकन को लाजमी क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आपको नोटिफिकेशन में मिल सके। श्रीलंका का पूरा नाम जमहूरी सोशलिस्ट जमहूरिया श्रीलंका है। ये जनूबी एशिया का एक जजीरा नमा मुल्क है जो बहरे हिंद के जनूब मगरब में और बहीरा अरब के जनूब मशरक़ में वाक़या है। श्रीलंका के दारुल हुकूमत का नाम सिरिजवर्धनपुरा कोटे है, जबकि कोलंबो श्रीलंका का सबसे बड़ा शहर और तजारत का मरकज़ है। श्रीलंका की दो कौमी ज़बानें हैं जिन्हें सिन्हाला और तामिल कहते हैं। दोस्तों, अगर श्रीलंका में मज़ाहब की बात की जाए तो श्रीलंका में 70.2% बुद्धिज़्म, 12.6% हिंदुइज़्म, 9.7% इस्लाम, 7.4% ईसाई और 0.1% दूसरे मज़ाहब के लोग आबाद हैं। श्रीलंका का कुल रकबा 65,610 मरबा किलोमीटर पर मुहित है, जबकि इसकी कुल आबादी 2,16,70,000 अफराद पर मुश्तमिल है। श्रीलंका रकबे के लिहाज से दुनिया का 120वां जबकि आबादी के लिहाज से दुनिया का 57वां बड़ा मुल्क है। श्रीलंका के वज़ीर आज़म का नाम महिंदा राजापाक्से है। श्रीलंका अपना यौम आज़ादी 4 फरवरी को मनाता है। अगर श्रीलंका की तारीख़ की बात की जाए तो श्रीलंका की तारीख़ 1,25,000 या मुमकिन तौर पर 5 लाख कबल मसीह पर मुहित है। 1505 ईस्वी में पुर्तगाली लोग यूरोपी मफादात का आगाज़ करते हुए कोलंबो पहुँचे। 1658 ईस्वी में डच लोगों ने पुर्तगालियों को ताकत का निशाना बनाया और कैंडी की वस्ती सल्तनत के सवा पूरे जजीरे पर अपना कंट्रोल कायम कर लिया, जबकि 1796 ईस्वी में बरतानवी राज ने इस जजीरे पर अपने पर फैलाना शुरू कर दिए, जबकि फिर 1833 ईस्वी में पूरा जजीरा एक बरतानवी हुकूमत के मातहत इकट्ठा हो गया, जबकि 1931 ईस्वी में बरतानवी हुकूमत ने सिन्हालियों को काबीना में शामिल होने का हक दिया। 4 फरवरी 1948 ईस्वी को श्रीलंका को आज़ादी मिल गई, जिसे डोमिनियन ऑफ सेलोन कहा जाता था, और 24 साल तक यहाँ पर बरतानवी हुकूमत का मकामी हुकूमत के साथ इश्तराक रहा, जबकि 22 मई 1972 ईस्वी को इस मुल्क को बरतानवी राज से मुकम्मल तौर पर आज़ादी मिल गई और इसका नाम जमहूरिया श्रीलंका रख दिया गया। दोस्तों, अगर श्रीलंका के बारे में दिलचस्प हक़ाइक़ की बात की जाए तो श्रीलंका को पर्ल ऑफ इंडियन ओशन यानी बहरे हिंद का पर्ल और इंडिया के आंसू के नाम से मौसूम किया जाता है। बहरा हिंद के पर्ल का नाम श्रीलंका को इसकी कुदरती खूबसूरती, गैर मामूली बायोडाइवर्सिटी के साथ साथ इसके कीमती जवाहरात की वजह से दिया गया है, जबकि इस जजीरा नुमा मुल्क की शक्ल आंसू की तरह है। यह हिंदुस्तान के साहिल से दूर है, इसलिए इसे नक्शे से देखना आसान है और इसलिए इसे हिंदुस्तान का आंसू भी कहा जाता है। दोस्तों, श्रीलंका चाय के हवाले से दुनिया भर में जाना जाता है। यह मुल्क दुनिया में चाय का सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है। श्रीलंका में काली चाय, सब्ज़ चाय और सफ़ेद चाय उगाई जाती है। श्रीलंका में 100 से ज़्यादा जगहों पर वाटरफॉल मतलब आबशारें मौजूद हैं, जिसकी वजह से श्रीलंका में बिजली का एक बड़ा हिस्सा इन आबशारों की तवानाई को इस्तेमाल करते हुए पैदा किया जाता है। दारचीनी की इब्तिदा श्रीलंका से ही हुई थी और इसे मिस्रियों ने दरियाफ्त किया था। ये अभी भी श्रीलंका में उगाई जाती है और इसे दुनिया में आला मेयार के तौर पर जाना जाता है। दोस्तों, श्रीलंका में एक मंदिर मौजूद है जिसे कैंडीज़ टेम्पल ऑफ द टूथ के नाम से जाना जाता है। एक इंतहाई मुक़द्दस मकाम की वजह से जाना जाता है क्योंकि उनका मानना है कि यहाँ पर बुद्धा, जो कि बुद्धिज़्म मज़हब के बानी थे, के दांतों के आसार मौजूद हैं। दोस्तों, अगर श्रीलंका के कौमी खाने की बात की जाए तो चावल और सालन श्रीलंका का कौमी खाना है। रवायती तौर पर चावल और सालन को केले के पत्ते में रखकर हाथों से खाना बेहतर समझा जाता है और इसे हमेशा चावल और सालन कहकर पुकारा जाता है, ना कि सालन और चावल। श्रीलंका दुनिया का पहला मुल्क था जिसने जमहूरी तौर पर किसी खातून को हुकूमत की सरबराह के तौर पर मुंतखब किया था। श्रीलंका में पाइन एप्पल्स की बहुत बहतात है
لہٰذا آپ کو سری لنکا کی سڑکوں پر جگہ جگہ پائن ایپل کے اسٹال لگے نظر آئیں گے۔ سری لنکا کے پائن ایپل دنیا بھر میں اپنی میٹھی لذت کی وجہ سے بہت مشہور ہیں۔ سری لنکا کا لٹریسی ریٹ 92% ہے، مطلب سری لنکا میں 92% لوگ پڑھے لکھے ہیں، اور یوں سری لنکا جنوبی ایشیا کا سب سے زیادہ لٹریسی ریٹ رکھنے والا ملک ہے۔ دوستو، سیگیریا سری لنکا میں سیاحت کا ایک خاص مقام ہے اور اسے دنیا کا 8واں عجوبہ بھی کہا جاتا ہے۔ سیگیریا ایک بہت پرانی چٹان ہے جہاں پہ تصور کیا جاتا ہے کہ کسی زمانے میں یہاں پر ایک قلعہ ہوا کرتا تھا، جو کہ سری لنکا میں گولڈن ٹرائی اینگل میں دھمبولا غاروں کے قریب واقع ہے۔ سری لنکا میں سرخ کیلے پائے جاتے ہیں، ان کا چھلکا ہی سرخ ہوتا ہے، باقی عام کیلوں کی طرح ہی ہوتے ہیں۔ وسطی سری لنکا میں نوارا ایلیا سے 30 کلومیٹر دور ہارٹن کے میدانی علاقے واقع ہیں، جنہیں دنیا کا آخری کونا یا ورلڈ اینڈ کہا جاتا ہے۔ سری لنکا کا سب سے مقدس مقام آدمز پیک ہے، جو کہ وسطی پہاڑی علاقے میں واقع ہے، اور لوگ 2243 میٹر پہاڑ کے اوپر چڑھنا باعث فخر سمجھتے ہیں۔ دوستو، اس پہاڑ کو سری پاڈا کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ یہ ایک اہم زیارت گاہ ہے۔ اس پہاڑ کے عین اوپر ایک قدم کا نشان ہے۔ بدھزم کے ماننے والے لوگ اسے بدھ کا، جبکہ ہندو اسے بھگوان شیو کے پاؤں کے نشان کے طور پر یقین رکھتے ہیں، اور ان کے برعکس عیسائی اسے حضرت آدم علیہ السلام کے دنیا میں پہلے قدم کے طور پر ترجیح دیتے ہیں۔ دوستو، جیسا کہ آپ کو پہلے بھی اس ویڈیو میں بتایا جا چکا ہے کہ سری لنکا چائے بنانے والا ایک بڑا ملک ہے۔ چین، انڈیا اور کینیا کے بعد سری لنکا چائے پیدا کرنے والا چوتھا بڑا ملک ہے۔ سری لنکا کے کینڈی شہر کے قریب آپ کو چائے کے بہت سارے باغات نظر آئیں گے، اور آپ ان کی سیر بھی کر سکتے ہیں۔ اگر سری لنکا کے جھنڈے کی بات کی جائے تو سری لنکا نے یہ جھنڈا 17 دسمبر 1978 عیسوی کو اپنایا۔ سری لنکا کا جھنڈا ایک رنگوں کا میدان لگتا ہے، جس میں بائیں جانب 2 عمودی پٹیاں ہیں، جس میں ایک کا رنگ سبز ہے جو مسلمانوں، جبکہ اورنج رنگ ہندوؤں کا ظاہر کرتا ہے۔ جھنڈے میں ایک میرون رنگ کا ڈبہ ہے، جس کے اوپر ایک سنہری رنگ کا تلوار پکڑے شیر کھڑا ہے، جبکہ اس ڈبے کے کونوں میں پیپل کے پتے موجود ہیں، جن کا رنگ بھی سنہرا ہے، اور یہ بدھزم کو ظاہر کرتے ہیں۔ جھنڈے میں موجود شیر قوم کی طاقت اور بہادری کی علامت ہے، جبکہ شیر کے ہاتھ میں جو تلوار ہے وہ قوم کی خود مختاری کا ثبوت ہے۔ سری لنکا کا قومی کھیل والی بال ہے، جبکہ کرکٹ بہت بڑی تعداد میں کھیلی جاتی ہے۔ ان 2 کھیلوں کے علاوہ واٹر سپورٹس، بیڈمنٹن، فٹ بال، باسکٹ بال اور ٹینس بھی کھیلے جاتے ہیں۔ سری لنکا کے دلچسپ حقائق میں سے ایک یہ ہے کہ سری لنکا کے پرانے دارالحکومت انورادھا پورا میں ایک انسان کا لگایا ہوا دنیا کا سب سے پرانا درخت موجود ہے، جس کی عمر 2300 سال بتائی جاتی ہے۔ یہ درخت 288 قبل مسیح میں لگایا گیا تھا۔ یہ انجیر کا درخت ہے، جسے سری مہا بودھایا کہا جاتا ہے۔ یہ درخت ہندوستان میں موجود بدھ گایا درخت کی شاخ سے اگایا گیا ہے، جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ بدھزم کے بانی بدھا نے اس درخت کے نیچے بیٹھ کر روشنی حاصل کی تھی۔ دوستو، سری لنکا اور انڈیا کے درمیان ایک پل موجود ہے، جسے آدمز برج کہا جاتا ہے۔ ہندو عقیدت مندوں کا ماننا ہے کہ یہ پل رام، جو کہ ہندوؤں کے مذہبی پیشوا ہیں، اور بندروں کی ایک فوج نے بنایا تھا، جبکہ سائنسدان اور آثار قدیمہ کے ماہرینوں کا خیال ہے کہ یہ ریت اور پتھروں کی قدرتی تشکیل ہے۔ سری لنکا میں 2004 عیسوی میں بحر ہند کی سونامی سے 30,000 سے زائد افراد ہلاک ہوئے، جبکہ 1.5 لاکھ سے زائد لوگ بے گھر ہوئے، اور کہا جاتا ہے کہ سونامی کے آنے سے 1 گھنٹہ پہلے جانوروں نے اسے بانپ لیا تھا۔ اطلاعات کے مطابق ساحل سے بھاگتے ہوئے ہاتھی اور فلیمنگو دیکھے گئے، جو یالا نیشنل پارک کی طرف اڑ آئے۔ 2016 عیسوی میں عالمی ادارہ صحت نے سری لنکا کو ملیریا سے پاک قرار دیا، جبکہ 20ویں صدی کے وسط میں ملیریا سے سب سے زیادہ متاثرہ ممالک میں سے ایک تھا۔ اس کی ملیریا کے خلاف کمپین نے اسے ملیریا سے نجات دلائی۔ دوستو، سری لنکا میں 25 سال تک سیول وار لڑی گئی۔ یہ جنگ تامل ٹائگرز اور سری لنکن فوج کے درمیان لڑی گئی۔ اس جنگ میں 70 سے 80 ہزار کے قریب افراد ہلاک ہوئے۔ یہ تنازع 2009 عیسوی میں ختم ہوا، جب سری لنکن فوج نے تامل ٹائگرز کے آخری علاقے پر قبضہ کر لیا۔ سری لنکا کی کرنسی کا نام سری لنکن روپی ہے، اور اسے SLRS لکھا جاتا ہے۔ سری لنکا ہر سال $15 بلین کی اشیاء برآمد کرتا ہے، جس میں ٹیکسٹائل، چائے، ربڑ، قیمتی پتھر، کھوپے کی بنی ہوئی اشیاء اور مچھلی شامل ہے۔ یہ اشیاء امریکہ، برطانیہ، انڈیا، سنگاپور، جرمنی،
और इटली को बरामद की जाती हैं, जबकि श्रीलंका हर साल 20.98 बिलियन डॉलर्स की अशिया दरामद करता है, जिसमें पेट्रोलियम, टेक्सटाइल, मशीनरी, ट्रांसपोर्ट का सामान, बिल्डिंग मटेरियल, मिनरल प्रोडक्ट्स और खाने पीने की अशिया शामिल हैं। जबकि ये अशिया इंडिया, चाइना, सिंगापुर, मुत्तहिदा अरब अमारात और जापान से मंगवाई जाती हैं। दोस्तों, लिप्टन चाय जो आज पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होती है, दरअसल इसकी बुनियाद 1890 ईस्वी में श्रीलंका में ही रखी गई थी। सर थॉमस लिप्टन ने 1890 ईस्वी में श्रीलंका में 5500 एकड़ जगह खरीद कर यहाँ चाय उगाना शुरू की और इसे बराह रास्त बरतानिया में अपनी दुकानों पर बरामद करना शुरू किया। अगर श्रीलंका की आर्मी की बात की जाए तो श्रीलंका की आर्मी 3,46,700 फौजियों पर मुश्तमिल है, जिनका नारा है फॉर द फादरलैंड, मतलब आबाई वतन के लिए। श्रीलंका सालाना तकरीबन 2.4 बिलियन डॉलर्स अपनी अफवाज पर खर्च करता है। श्रीलंका की अफवाज तीनों शोबों आर्मी, नेवी और एयर फोर्स में अपनी खिदमत सरअंजाम दे रही हैं। मोहतरम दोस्तों, जनूबी एशिया में वाक़या मुल्क श्रीलंका पर बनाई गई हमारी ये वीडियो आपको कैसी लगी? कमेंट बॉक्स में हमें अपनी राय से ज़रूर नवाजिएगा। इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें और फेसबुक और व्हाट्सएप पर ज़रूर शेयर करें, और हमारी हौसला अफजाई के लिए हमारे यूट्यूब चैनल सरफराज टीवी को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल के आइकन को लाजमी क्लिक करें, ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आपको नोटिफिकेशन में मिल सके। आप लोगों से मुलाकात होगी ऐसी ही किसी दूसरी मालूमाती वीडियो के साथ। तब तक के लिए सरफराज सर्वर को इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।